सबसे बड़ी दुनिया जहाँ पे खैमे पाए जाते हैं। 8 ज़ुल्हिज्जा को इन्हीं खैमों में हुज्जाजी के नाम आके ठहरते हैं और हर तरह की सहूलियात मैसर होती है। फायर प्रूफ और वाटर प्रूफ खैमे हैं। तोहफे में भी किसी मीडिया को दे सकते हैं। माशाल्लाह अब ये मस्जिद जुराना के पास है समय, यहाँ ज़ोहर अदा करना और फिर यहाँ से उम्रे की नियत कर ले को यहाँ से निकलना सोच। यहाँ के बस्सां देखो माशाल्लाह डबल बस है। अल्लाह की रहमत, अल्लाह ताला इतना दी शहर को ये अल्हम्दुलिल्लाह पूरे लग्जरियस। तो बस्सां कैसे आ रही हैं। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज एक्चुअली डे 4 फर्स्ट डे जैसा है वो अपडेट दिया, सेकेंड डे भी थोड़ा वीडियो बनाया, उसके बाद वीडियो बनाने नहीं हुआ बिकॉज इबादत इज़ मेन। ये डे 4 हम लोगों को इन लोगों ज़ियारत करने जा रही ले को जा रही। नाश्ता हुआ, जपलेक बैठी अब बस के वास्ते। हमें लोग जो ट्रैवल यूज़ करे वो आपको इमरान टूर्स एंड ट्रैवल्स, ये आपको ये वीडियो प्रमोशन के वास्ते नहीं, जो हकीकत है वो बोल रहा हूँ। सो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी सर्विस मिली। टाइम टू टाइम अपडेट करते थे इमरान भाई, टाइम टू टाइम फॉलोअप कर रही, फ़ोन कर रही, बात कर रही, अगर कुछ भी तकलीफ रही तो बताओ करी और गाइड कर रही। सबसे अच्छी चीज़ क्या कहते हो, डे 1 से मैं जब इरादा किया उम्रा का फैमिली के साथ, तब से लेको अब तक अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी गाइडेंस मिली। लाइक मेरे बच्चा का पासपोर्ट नहीं था, पासपोर्ट बनाने के वास्ते हेल्प हुई। फिर जो भी मुझे मुश्किल मतलब जो भी समझ में नहीं आता था उनको कॉल करता था, वहाँ से गाइडेंस बहुत अच्छी मिली। यहाँ भी माशाल्लाह सर्विस अच्छी है। ये होटल का ऑलमोस्ट 500 मीटर्स है मक्के से। चलने को मतलब हम लोग आराम से सफ़र कर सकती मक्के तक। तो ओवरऑल अब तक अल्हम्दुलिल्लाह सब कुछ अच्छा है। आज 4वां दिन, इसके बाद इंशाल्लाह होप करता हूँ अल्लाह इंशाल्लाह अच्छा गुजरता है। नाश्ता भी अच्छा मिल रहा है, दोपहर का भी अच्छा है, फिर शाम का खाना भी अच्छा है। तो इंशाल्लाह चलो आगे जो ज़ियारत करती उसका वीडियो दिखा दूँ। तो ये होटल है, इन लोगों ने ये होटल होटल मथार अल जवार। ये लिफ्टां को जबते टाइम हो जाता है, या तो फुल रहती है या तो आते नहीं। हमारी रूम वहाँ लेफ्ट में है। सब मेंटेनेंस अच्छा है अल्हम्दुलिल्लाह। तो होटल से नीचे आए, हम बस को वेट कर लेते हैं और यहाँ बस आते करते दो पूरे जपले कहीं सब हमारे इस ग्रुप के। अब बस आते ही चढ़ना सब। तो ये रोड देखो दिखाता हूँ तुम, हमारी बिल्डिंग आना पूरा होटल है, थोड़े होटल। और ये रोड सीधा हरम को जाता था। तो यहाँ को पूरे जितने भी बस आई हैं ज़ियारत के वास्ते जा, लेकिन जितने भी बस आ रही हैं ज़ियारत के वास्ते, और जितने जने खड़ी हैं पूरे ज़ियारत के वास्ते चाहते निकल को इनसे। रूम के बाहर भी सिम कार्ड मिलती है, जैसा रूम नीचे उतरती उनको सिम कार्ड में मिलती है। बट वहाँ से रिचार्ज करा लेगा तो बहुत अच्छा, तुम्हारा नेटवर्क जो रहता है जो भी है नेटवर्क रोमिंग करा ले को वहाँ से रिचार्ज करा सकती है, तो बहुत कन्वीनियंट रहता है। तो मैं तुम्हारा नंबर ही यूज़ करेगा यहाँ के नंबरान से। हजरत वाले जरी दूसरी बस से जारिंदो सामने बस वाले सामने सीट ले लेते ना बच्चे। तो मैं यहाँ बैठती, मैं यहाँ बैठता हूँ, तुम इधर आ जाओ। ये जो बस है सामने एक डोर है, बीच में एक डोर है, पीछे डोर नहीं, हाँ राइट साइड में भी है, लेफ्ट साइड में भी है, नहीं पूरा डोरा खुलती है उसके। और लग्जरी एकदम कंफर्टेबल है। जैसा अल्हम्दुलिल्लाह कुरान पढ़ना शुरू कर। الذين هم يراءون ويمنعون الماعون। रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मस्जिद ज़ाहिरीन किराम, थोड़ी सी खामोशी इख्तियार करनी है। 1 मिनट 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 1
متوجہ ہو کے بیٹھنا ہے. آج جس سفر کے لیے ہم جا رہے ہیں ایک برکت والا سفر ہے, مقدس زیارات ہیں, ایک ایسی زیارات جس کے لیے ہزاروں دل ترستے ہیں. آپ سبھی خوش نصیب لوگ ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو اس سفر کے لیے چنا ہے. تو اس سفر کو شروع کرنے سے پہلے دعائے سفر میرے ساتھ پڑھیے. اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر. سبحان الذی سبحان الذی سخر لنا سخر لنا هذا هذا وما كنا وما كنا له مقرنين له مقرنين وإنا وإنا إلى ربنا إلى ربنا لمنقلبون. لمنقلبون. بسم الله بسم الله توكلت على الله توكلت على الله ولا حول ولا حول ولا قوة ولا قوة إلا بالله. إلا بالله. پیارے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ مکہ المکرمہ کو چھوڑیں اور مدینہ کے لیے روانہ ہو جائیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک یہ خبر پہنچی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا. کنہیں بلایا؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا. اپنے گھر حجرہ مبارک میں بلایا. میرے پیارے محبوب کا حجرہ مبارک غزہ والی سائڈ پہ تھا. اب وہاں پہ لائبریری بنا دی گئی ہے, وہ بند رہتی ہے غزہ والی سائڈ پہ. تو میرے پیارے محبوب اپنے گھر بلاتے ہیں اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو بولتے ہیں, فرماتے ہیں کہ علی رضی اللہ تعالی عنہ مجھے مدینہ جانے کے حکم ہو چکا ہے. کیا ہو چکا ہے؟ مدینہ جانے کا حکم ہو چکا ہے. میرے پاس کچھ امانتیں ہیں, یہ امانتیں آپ نے واپس کر دینی ہے. آپ ایک رات میرے بستر پہ گزاریں. تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اے میرے پیارے محبوب لبیک. کیا کہتے ہیں؟ لبیک. تو میرے پیارے محبوب جب یہ ان کو کہتے ہیں کہ آپ ایک رات میرے بستر پہ گزاریں, تو حضرت علی کہتے ہیں, تو انہوں نے فرمایا کہ میں جب رات کو سوتا ہوں تو یہ سوچتا ہوں کہ یہ میری آخری رات ہے. صبح میں نے جاگنا ہے کہ نہیں جاگنا یہ میرے اللہ کو پتا ہے. جب میرے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے علی آپ ایک رات میرے بستر پہ گزارے اور آپ نے مدینہ کے لیے روانہ ہونا ہے. کیا کر کے؟ یہ امانتیں واپس کر کے مدینہ کے لیے روانہ ہونا ہے. تو حضرت علی کہتے ہیں کہ میری روح تب تک نہیں نکلے گی جب تک میں مدینہ نہیں پہنچوں گا. چونکہ میرے پیارے محبوب نے حکم کر دیا کہ آپ ایک رات میرے بستر پہ گزاریں, صبح ہوتے ہی کفار مکہ کو آپ نے یہ امانتیں ان کی واپس کر دینی ہے اور پھر مدینہ کے لیے روانہ ہونا ہے. تو یہاں تک کہ کفار مکہ کو بھی پتہ چل چکا تھا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ چھوڑنے کا حکم ہو چکا ہے, مدینہ کے لیے روانہ ہوں گے. تو کفار مکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کو گھیر لیتے ہیں. کیا کر لیتے ہیں؟ گھیر لیتے ہیں, چاروں طرف گھیراؤ پا لیتے ہیں. تو میرے پیارے محبوب باہر نکلتے ہیں, اپنے ہاتھ میں کچھ کنکریاں لیتے ہیں. کیا لیتے ہیں؟ کچھ کنکریاں لیتے ہیں اور سورۃ یاسین کی چند آیات تلاوت فرماتے ہیں اور وہی کنکریاں ان کے منہ پہ دے مارتے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے وہ اندھے ہو جاتے ہیں اور میرے پیارے محبوب وہاں سے روانہ ہوتے ہیں. اور کہاں آتے ہیں؟ ہجرہ روڈ پہ. یہ جو سارا کا سارا راستہ ہے یہ ہجرہ روڈ ہے. میرے پیارے محبوب غزہ والی سائڈ سے آتے ہیں اور ہجرہ روڈ اپنے پیارے غار یار حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آتے ہیں. اسی روڈ سے میرے پیارے محبوب آئے تھے اور غار ثور کے لیے گئے تھے. اسی لیے اس روڈ کا نام طریق الہجرہ, طریق مطلب راستہ, ہجرہ ہجرت کرنے والا راستہ, اسی لیے اس کا نام ایسا ہی رکھا گیا. تو میرے پیارے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے نکلتے ہیں اور ہجرہ والے روڈ راستہ اختیار کرتے ہیں. تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاں پہنچتے ہیں. انہیں کہتے ہیں, بلاتے ہیں
ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ باہر آئے. حضرت ابو بکر صدیق رضی ہاں ایکچولی غار سور کو بلا لے جانے کے واسطے آپ وہیں یہاں سے چلنے کے ناس کرتے ہیں بیکاز زیادہ رش ہے, پبلک بہت زیادہ آتا ہے. تو یہاں سے ہم لوگ غار سور کو جا رہی تو زیادہ رش ہے بول کو لائن میں کھڑا کہیں اور یہاں سے چلنے کو جانا سکتے. ماشاء اللہ بہت زیادہ پبلک ہو. یہاں بھی کبوتر آئے ہیں, یہاں بھی دانے ڈال رہی ہیں. پبلک یہاں بھی آتے ہیں تو پہاڑا سامنے کے بلالے جا رہی تو غار سور کو خیال سے دعا کر رہی ہیں. الحمدللہ اب ہمارا قافلہ جبل سور کے مقام پہ موجود ہے, پہنچ چکا ہے, جہاں پہ میرے پیارے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 دن اور 3 راتیں گزاری تھی. کتنے؟ 3 دن اور 3 راتیں گزاری تھی. آپ سبھی اس پہاڑ کی طرف دیکھیں, سامنے ایک بڑا پہاڑ نظر آ رہا ہے آپ سبھی کو. اس کے دامن میں بالکل ٹاپ پہ ایک بڑا پتھر اور چھوٹا پتھر نظر آ رہا ہے. ایک بڑا پتھر اور ایک چھوٹا پتھر, اسی کے بیچ اسی کے درمیان غار ہے جہاں پہ میرے پیارے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 دن اور 3 راتیں گزاری تھی. یہاں پہ وہ سامنے دیکھیں, جس کو نظر نہیں ہے بالکل اوپر کی طرف دیکھیں, بالکل اوپر ایک بڑا پتھر اور چھوٹا پتھر, اسی کے درمیان غار ہے جہاں پہ میرے پیارے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 دن اور 3 راتیں گزاری تھی. اس پہاڑ کی 2490 فٹ بلندی ہے, 2490 فٹ بلندی ہے. یہاں پہ جانے کے لیے آپ کو کم از کم 2 سے 2.5 گھنٹے لگ سکتے ہیں اوپر جانے کے لیے. یہاں پہ کوئی مقرر راستہ نہیں بنا ہوا ہے, لیکن یہ صرف پہاڑ ہے. پہاڑ پہ ہی آپ جائیں گے اور ماشاءاللہ نوجوان حضرات جا سکتے ہیں, بزرگ کا جانا تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے. یہاں پہ کوئی راستہ وغیرہ نہیں بنا ہوا, لیکن آپ کو یہ نیچے جو مشینری نظر آئیں گے یہاں پہ یہ راستہ بن رہا ہے. بسم اللہ دعا کرتے ہیں, اس کے بعد آپ تصاویر بنائیے گا, اس کے بعد گاڑی میں چلیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیچھے جو دیکھ رہی ہیں آپ کو غار سوری ہے. یہاں اوپر سب سے اوپر جو دکھ رہا ہے وہ وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم غار میں تیز کرتے ہیں. وہاں چڑھنا کا تو آلموسٹ 2 آور ہوتا ہے, بٹ یہاں نیچے کھڑ کو دعا پڑا ہے الحمدللہ. وہاں نہیں چڑھ سکتے, ٹائم کا تقاضا اور نہیں بھی چڑھ سکتے. چلو ادھر سے آگے چلیں گے. جہاں پہ میرے پیارے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 دن اور 3 راتیں گزاری تھی. کتنی؟ 3 دن اور 3 راتیں گزاری تھی. تو ہم بھی وہ خوش نصیب لوگ ہیں جن اب ہماری گاڑی حدود حرم سے باہر نکل چکی ہے. والے ہیں آپ کے سیدھے ہاتھ پہ سامنے بالکل پیلے رنگ کا بورڈ نظر آئے گا. آپ کو پیلے رنگ کا آپ کو سائن بورڈ نظر آئے گا. اپنے سیدھے ہاتھ پہ دیکھیے, بالکل سیدھے ہاتھ پہ دیکھیے, آپ کو پیلے رنگ کا سائن بورڈ نظر آئے گا. اس پہ لکھا ہے بدایت عرفات, عرفات اسٹارٹس ہیئر. جیسے ہی ہماری گاڑی الٹے کو مڑے گی تو سیدھے ہاتھ پہ بالکل سارا کا سارا میدان عرفات ہوگا. جبل سور سے ہمیں نمرا مسجد کو آگوں. یہ مسجد آپ کو سال میں خالی ایک بار اوپن ہوتے کرتے ہیں, وہ بھی حج کے ٹائم کو 9 ذی الحجہ کو. تو یہ نمرا مسجد ہے. یہاں 2 رکعت نماز پڑھنے کے بعد دونوں پڑھی تو بند ہے. گیٹ نمبر 2. مزدلفہ کو 5.5 کلومیٹر سے اور مینا کو 9.3 کلومیٹر سے. یہ مسجد نمرا یہ آپ کو سال میں ایک بار اوپن کرتے ہیں حج کے ٹائم کو 9 ذی الحجہ کو, جب تک بند رہتا ہے. اور یہاں جو بھی آتی عمرہ کو 2 رکعت نماز پڑھنا ہے, اسے بھی وضو رہتا ہے, نفل نماز. جبل رحمت کا انٹرنس ہے. آدمی تو کتنے بھر کو ہی ہے ماشاء اللہ. یہ آئے تو بہت دیکھ دکھا کو مطلب چلنا ان کے ساتھ گیٹ جو رہتی ان کے ساتھ, نہیں تو مس ہونے کے بہت چانسز ہیں جبل رحمت میں.
तो माशाल्लाह जबल रहमत का पहाड़ हाँ ऊपर जाना समय हो हम बुलाने जा रही है ना हेलो नीचे हरी का ये जबल रहमत यहाँ आपको आदम अलैहिस्सलाम और हवा अलैहिस्सलाम यहाँ 40 साल के बाद मिले तो ये मकाम जबल रहमत अब हमारे प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मखसूस जगह पर नहीं इसी हुदूद जबल रहमत के अंदर ही किया था खुतबा अपना खुतबा हज्जतुल वदा इरशाद इसी बाउंड्री के अंदर इरशाद करना है ऊपर जाने मकसद नहीं है ऊपर जाना मकसद नहीं है एक बात वाजिब नहीं है ना सुन्नत है जबल रहमत ये बहुत ज़्यादा आदमी आएंगे ऊपर पहाड़ को चढ़ने दे रही नहीं बिकॉज टाइम ज़्यादा होता है तो आदमी अभी भी चढ़ दी अगर पर्सनल तुम्हारे व्हीकल्स लाके तो चढ़ सकते हैं टूरिस्ट में तो चढ़ नहीं सकते अपने दाएं हाथ पे देखिए मस्जिद मशअरत हराम माशाल्लाह ये साल में एक दफा खोली जाती है सिर्फ एक दिन के लिए और इसी मस्जिद में नमाज मगरिब और इशा अदा होती है और सुबह फजर की नमाज माशाल्लाह मस्जिद मशअरत हराम मस्जिद मशअरत हराम सदका तो नीचे से ये निकलता है। मुज़दलिफा ये पूरे टेंट है हज की जाती नहीं है सूरत अल-फील में भी जिक्र हुआ है औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम छोटा सा पिलर बना हुआ है ये वही जगह है गुंबद की जगह वो आको हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को कुर्बानी करने लगा था हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम वो मकाम है सभी ने देखा पीछे माशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से इस्माइल अलैहिस्सलाम को देखा ना सभी को पहले थोड़ा हाथ खड़ा करिए जिससे जिसने देखा है फायर प्रूफ को बिना के खैमे इनको आग भी नहीं लग सकती ऊपर से इंशाल्लाह इनका मंजर आपको दिखाने लाएंगे तो मस्जिद अल पूरा आपको वादी मीना है माशाल्लाह जितनी भी खैमे दिख रही वो वादी मीना अपने उल्टे हाथ पे देखे सभी लोग थोड़ा सा गाड़ी सीधा हो जाए आप सभी थोड़ा सा उल्टा हाथ पे देखिए मेरे हाथ का निशान देखिए उस तरफ देखिए सामने ये आपको मीनार नजर आ रहे हैं ये है मस्जिद अल खैफ जहाँ पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खैमा मुबारक लगाया था ये है मस्जिद और उससे थोड़ा सा आगे देखिए सफेद कलर का छत्ता नजर आ रहा होगा एक सफेद कलर का आपको छत्ता भी नजर आएगा उसी के नीचे जमारात है सफेद कलर के छत्ता नजर आया आपको सबसे बड़ा ऊपर 3-4 फ्लोर बने हुए हैं पहले हमने मस्जिद अल खैफ की जियारत की वो है मस्जिद अल खैफ और उसके बाद वो है जमारात सामने सफेद कलर का छत्ता इसी के नीचे जमारात है शैतान जहाँ पे हुज्जाज किराम गलतियां मारते हैं ये जो सबसे पहले छत्ता नजर आ रहा है यहाँ से छोटा शैतान है इसके बाद उससे बड़े वाला उसके बाद उससे बड़े वाला शैतान को पत्थर यहाँ से मारते जमरा सुगरा वुस्ता और कुबरा ये सबसे बड़ी दुनिया जहाँ पे खाने पाई हैं जाती है 8 ज़ुल्हिज्जा को इन्हीं खैमों में हुज्जाजी के नाम आके ठहरते हैं से भी हज को और हर तरह की सहूलियात मुयस्सर होती है फायर प्रूफ और वाटर प्रूफ खैमे हैं मीना की वादी है इतनी बड़ी वादी है माशाल्लाह अल्लाह हज सबको कबूल फरमाए आमीन आमीन वादी है मीना तोहफे में भी किसी को डिटेल में दे सकते हैं कौन था बच्चे नहीं है माशाल्लाह माशाल्लाह अब ये मस्जिद जुराना के पास है समय यहाँ ज़ोहर अदा करना और फिर यहाँ से उम्रे की नियत कर ले को यहाँ से निकलना से मक्के से बाहर निकले तो यहाँ से एक उम्रा करना मस्जिद जुराना से और यहाँ बहुत ज़्यादा पब्लिक है यहाँ मस्जिद जुराना में यहाँ जियारत को बुला ले जाती ना ये आपको एंड ये दिखा ले को यहाँ से जाते वापस समय चलो अंदर दिखाते हैं मस्जिद भी यहाँ खड़ को आज यहाँ नमाज हम करेंगे
अंदर लेडीज के वास्ते सहूलत है सब, बाहर आकर पूरा जेंट्स है। यहाँ 2 रकात नमाज पढ़ ले, खान से निकलना। थैंक यू। बस देखो माशाल्लाह है, डबल बस है। अल्लाह की रहमत, अल्लाह ताला इतना दी शहर को ये अल्हम्दुलिल्लाह पूरे लग्जरियस। तो बसा कैसा आ रही हैं, ट्रांसपोर्टेशन अलग लेवल है अल्हम्दुलिल्लाह। ये जुराना मस्जिद है, मस्जिद है जुराना। यहाँ को अल्हम्दुलिल्लाह नमाज पढ़े, उम्रे की नीयत कर लिए। अब ध्यान से हम लोग निकल रही उम्रे के वास्ते, होटल को जाती खा लेती, फिर उम्रा चले जाती इंशाअल्लाह। अल्लाह हमारे उम्रा कबूल फरमाया, आमीन। अला शरीक लक लब्बैक। इन्ना रायदा, सीधे हाथ में देखिए, ये बिल्कुल ही सामने ऊंट की कमान की तरह ये है गारे हिरा जबल नूर, माशाअल्लाह गारे हिरा, जहाँ पे मेरे प्यारे महबूब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली वही नाज़िल हुई थी। आपको बिल्कुल दामन में एक कट नजर आ रहा है, शुरू में बिल्कुल पहाड़ के शुरू में एक कट नजर आ रहा है, इसी के अंदर गार है जहाँ पे मेरे प्यारे महबूब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठा करते थे। यहाँ पे सीढ़ियाँ वगैरह भी बनी हुई हैं ऊपर जाने के लिए। यहाँ पे ऊपर जाने के लिए आपको कम से कम 3 घंटे लगेंगे, 2.5 से 3 घंटे। इंसान जिसको कानूनी और शरई तौर पर सजाए मौत होती है, उसको इसी कब्रिस्तान में दफन किया जाता है। मकबरा अल-अदल, अल-अदल मतलब इंसाफ, मकबरा मतलब कब्रिस्तान। सीधे हाथ पे देखिए, यह है जन्नतुल माला, माला का कब्रिस्तान। बहुत ही बड़ा कब्रिस्तान है। इसकी दूसरी साइड पुल की दूसरी साइड पे है, पुल के बाद इसके आगे आपको एक आपके सीधे हाथ के सामने एक मीनार वाली मस्जिद नजर आ रही है, जिसका नाम है मस्जिद अल जिन। सीधे हाथ पे देखिए, बिल्कुल ही सामने मस्जिद अल जिन, एक मीनार वाली मस्जिद। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पर जिनों को कुरान पाक सुनाया करते थे, और इसी मकाम पे जिनों को कलमा भी पढ़ाया था। थोड़ा सा आगे जाएंगे, आपके सीधे हाथ पे आएगी मस्जिद अल फतह, यह है मस्जिद जिन जहाँ से गुजर रही है। और इससे आगे आएगी, सामने देखिए एक मीनार वाली मस्जिद, मस्जिद अल फतह, और आपके उल्टे हाथ पे आएगी मस्जिद शजर। बिल्कुल आमने सामने ये दोनों मस्जिद है। सीधे हाथ में है मस्जिद अल फतह।